अस्सलाम वालेकुम। जवाब दो में खुश आमदीद। मैं हूं बाबर शेख और मेरे साथ हैं रियाज ए राजा साहब। नाजरीन, आजकल जहां भी देखिए, जिस तरफ भी देखिए, एक शोर है, एक हंगामा है, बहुत से सवाल हैं, लेकिन जवाब देने वाला कोई नहीं है। तो जवाब कौन देगा, ये पूछेंगे रियाज ए राजा साहब से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे क्या हाल हैं रियाज ए राजा साहब? सर आई एम फाइन, अल्लाह का शुक्र है। ठीक ठाक हैं? बड़ी बिल्कुल ठीक है। वंडरफुल। तो ये बहुत से सवाल, बहुत सा शोर हर तरफ हमें नज़र आता है। ना सिर्फ ये कि लोगों के लबों पर सवाल हैं, बल्कि लोगों की आंखों में भी सवाल हैं। जवाब देने वाला कोई नज़र नहीं आता। तो ये मामला क्या है? बात इस तरह है सर कि जब हर शख्स सवाल करेगा और हर शख्स अपने आप को दुरुस्त कहेगा, तो फिर गलती कौन ठीक करेगा? आप देखें कि पूरे पाकिस्तान के अंदर हर शख्स बहुत बड़ा स्कॉलर है, बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल है। हर शख्स इस बात को पे कायम है कि वो सच्चा है और दूसरे जो सुनने वाले हैं या बोलने वाले वो झूठे हैं। जब पूरी कौम एक ट्रैक पे चल पड़ेगी और अपने तौसीक करने को कोई तैयार ही नहीं है, तो जवाब कौन देगा? हालांकि आपको अपना किबला दुरुस्त करने के लिए अपने आप को सबसे पहले जवाब दे बनाना पड़ेगा। इस बात को समझने के लिए आपको अपनी जो 70 से 72 साल की तारीख है उसको थोड़ा सा खंगालना पड़ेगा। ठीक है। आज से आप 70 साल पहले जब पाकिस्तान बना, अब जरा उस जगह पे जाएं जिस वक्त पाकिस्तान बना। जो कौमें अपने मौसम को भूल जाती हैं, जो शख्स एहसान फरामोश होता है, दुनिया की तारीख उसको भुला देती है। आप देखें कि बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिसने इस मुल्क पर, इस कौम पर बेतहाशा एहसानात किए, जब उस पर थोड़ा सा बुरा वक्त आया, वो बीमार था और उसकी एम्बुलेंस चौराहे पे खड़ी थी और उसके अंदर पेट्रोल नहीं था। आज तक कौम के किसी शख्स ने इस बात को गवारा नहीं किया कि वो चेक कर सके कि ये वाकया रूनुमा कैसे हुआ। हालांकि आज आप उस शख्स की कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाते हैं, दवाएं मांगने जाते हैं, लेकिन जब उस पर बुरा वक्त था तो इस कौम के किसी शख्स ने किसी से नहीं पूछा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एम्बुलेंस पे पेट्रोल क्यों नहीं था। आपके वजीर आजम को सरेआम लियाकत बाग में खड़ा करके गोली मार दी जाती है, जिसको मोहसिन पाकिस्तान का साथी कहते थे, और उसके कत्ल की वजूहात कभी किसी ने जानने की जरूरत महसूस नहीं की। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को भूल गए, आप अपने मुल्क के वजीर आज़म, फाउंडर वजीर आज़म को भूल गए। उसके बाद आपके पाकिस्तान की जो मोहसिन पाकिस्तान की बहन थी, उसको आपने गद्दार डिक्लेयर कर दिया। आपने अपने मुल्क के वजीर आज़म को एक गैर जरूरी केस में फंसाकर कत्ल कर दिया, अदालती कत्ल, जो बाद में लोग कहते हैं कि हमसे करवाया गया। आप पाकिस्तान की तारीख उठा के देख ले, पाकिस्तान का सदर पाकिस्तान की टॉप लेवल की आर्मी के साथ अपने ही अदारे के जरिए फजा में क्रैश हो गया। आज तक किसी शख्स ने इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश की है कि वो कैसे हुआ? राजा साहब, मैं यहाँ पर थोड़ा सा इंटरप्ट करूँगा आपको कि इस पे बहुत सी तहकीकात और बहुत से इदारों ने भी इस पे कोशिश की होगी कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, लेकिन एक हैरत की बात जो मुझे नज़र आती है कि अवाम या हमारी पब्लिक जो है वो बिल्कुल खामोश हो जाते हैं जब इस तरह के वाक़यात होते हैं, इस तरह के सानहात होते हैं, तो उनको भी चुप सी लग जाती है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं? क्यों इतनी खामोशी छा जाती है? आप बात को समझे। कौम जो होती है उसके कोई पैरामीटर्स होते हैं जिंदगी के, उन्होंने कोई असूल बनाए होते हैं। जितनी भी तरक्की याफ्ता अक़वाम है, आप उनकी तारीख उठा के देख लें, वहां पर हर ताकतवर कमजोर को जवाब दे है, और यहां पर हर ताकतवर कमजोर से जवाब मांगता है। और जो कौम है वो हर आने वाले को बल्ले बल्ले और हर जाने वाले को क्या कहती है, वो ना मुझे मैं कह नहीं पा रहा। हम भूलने वाले लोग हैं, और बेसिकली पाकिस्तानी कौम की जो नेचर है, आपने उसे एक तमाशबीन के तौर पर पेश कर दिया। जो तालियां बजाते हैं और किसी को बिरयानी की प्लेट पे बकाऊ माल कहा जाता है,
کسی کو شربت کے گلاس پر بکاؤ مال کہا جاتا ہے، اور جو جاتا ہے ہم اس کو گالیاں دیتے ہیں، اور جو آتا ہے ہم اس کے لیے تالیاں بجاتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں۔ اصل چیز یہ ہے کہ آپ نے اس بات کو سمجھنا ہے کہ ہمارا پرابلم کیا ہے، اور ہمارا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم ایز اے قوم اپنے آپ کو دنیا کی اقوام میں رجسٹر ہی نہیں کروا سکے۔ آپ دیکھیں دنیا میں کسی بھی شعبے میں جب کوئی لسٹ بنتی ہے تو ملکوں کا نمبر ہے جی 160 ممالک ہے، اس میں پاکستان کا نمبر 158 ہے۔ پاکستان دنیا میں 180 ممالک ہے، پاکستان میں اس کا نمبر 175 ہے۔ آپ بینگ اے قوم آپ اس بات کو سمجھیں کہ آپ کو دنیا کی اقوام میں کوئی مقام حاصل نہیں ہے۔ آپ کو ہر طرح کا ایلیگیشن آپ پر لگایا جاتا ہے، اور آپ بڑی ہی خاموشی سے اس کو برداشت کرتے ہیں، اور اس کے اپنے لیے ایک آنر کہتے ہیں، اور اپنے ہی واقعات کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو جب تک آپ اپنے آپ کو ایک قوم کے طور پر نہیں سمجھیں گے اور قوم بننے کی کوشش نہیں کریں گے، آپ جواب کیسے دے سکتے ہیں؟ بالکل آپ صرف سوال کریں گے، بالکل، اور جو سوال کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ بیسیکلی بیوقوف ہوتے ہیں۔ جب تک آپ اپنے آپ کو سمجھ کے خود جواب دہ نہیں ہوتے، آپ اپنی تاریخ سے سبق حاصل نہیں کرتے، آپ یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے کہ آپ کی ذلت اور رسوائی کی بنیادی وجہ کیا ہے، آپ کیسے بدل سکتے ہیں؟ راجہ صاحب یہ باتیں تو بالکل سچ ہیں آپ کی، اور یہ رویہ بھی کچھ عجیب و غریب ہے قومی سطح پر اگر ہم دیکھیں تو۔ مجھے یہ بتائیے کہ پھر عوام کا یا قوم کا اس طرح کی سچویشن میں کیا رویہ ہونا چاہیے؟ اتنے حادثات، اتنے سانحات جو آپ نے بھی ابھی بتائے ہیں، تو ان کو کس طرح بیہیو کرنا چاہیے؟ ان کا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے ایکچولی؟ ہماری شیخ صاحب بیسیکلی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ سے جو باتیں کرتے ہیں وہ دکھاوے کے لیے کرتے ہیں۔ آج ہی کی بات کر لیتے ہیں، آپ دیکھیں کہ آپ کے حکمران ریاست مدینہ کی ایک رٹ لگائی ہوئی ہے، لیکن جب ریاست مدینہ کے قوانین کو اپلائی کرنے کا وقت آتا ہے وہ بھول جاتے ہیں، قوانین کو بھی بھول جاتے ہیں اور ریاست مدینہ کے بانی کو بھی بھول جاتے ہیں۔ یہ بڑی کوئی مشکل سائنس نہیں ہے۔ اگر آپ ریاست مدینہ کا نام لیتے ہیں تو اس کا جو بانی تھا وہ ایک شخص تھا، ایک ہستی تھی، وہ میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ وہ ایک شخص تھا، اس نے صرف اکیلے نے سچ بولنا شروع کیا، اور قیامت تک کے لیے اس کی سچ کی گواہی پوری دنیا دیتی ہے۔ اور آج پورا پاکستان سچ بول رہا ہے، کوئی شخص اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ آپ سچے ہیں۔ جب آپ کا لیڈر، آپ کا موجودہ حکمران جھوٹ بولنے کو بڑی لیڈرشپ کی شناخت کہے گا تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کہاں سے بھلائی اور کہاں سے سیدھا رستہ لے لیں گے؟ کیا ریاست مدینہ کا جو بانی تھا اس نے کبھی جھوٹ بولا؟ اس کی کیبنٹ کے کسی ممبر نے کبھی جھوٹ بولا؟ اس کی کیبنٹ کے کسی ممبر پر کوئی شخص انگلی اٹھا سکتا ہے؟ جبکہ آپ پورے اسلام میں ننگے ہیں، آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن ہی نہیں ہے۔ اس ریاست مدینہ کا ایک جو خلیفہ تھا وہ ممبر پر بیٹھا، ایک عام آدمی کھڑا ہوا، عمر بتاؤ تمہاری یہ قمیض کیسے پیدا بنی؟ تو عمر وہاں پہ کھڑے ہو کر اس کو جواب دینے کا پابند تھا۔ خلیفہ وقت جس کی حکمرانی میں سورج غروب ہی نہیں ہوتا تھا، اور آج کا جو ریاست مدینہ کا دعوے دار ہے، کیا وہ عوام میں آ سکتا ہے؟ کیا اس کی کیبنٹ کا کوئی ممبر عوام میں بیٹھ کر لوگوں کے سوالوں کے جواب دے سکتا ہے؟ جب آپ جھوٹ بولنے کو یہ سند دے دیں گے کہ یو ٹرن لینا ایک بڑے لیڈر کی نشانی ہے، تو آپ قوم کو کس بات کا پیغام دے رہے ہیں؟ اور قوم کیسے جواب دے گی جب آپ جواب دینے کو تیار نہیں؟ آپ جھوٹ بولنے کو سند دیتے ہیں اور اس کے بعد لوگوں سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ جھوٹ نہ بولے، تو کیسے ممکن ہے کہ رستہ سیدھا ہوگا؟ آپ ریاست مدینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو لیتے ہیں، لیکن جب ان کے حکم پر عمل کرنے کا وقت آتا ہے آپ بڑے لیڈر بن جاتے ہیں، آپ کو اپنے ہی اقوال زنی یاد آ جاتے ہیں، آپ بھول جاتے ہیں کہ آپ بھی عوام کے ایک ادنا سے ملازم ہیں جن کے ووٹ سے آپ یہاں پر آئے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو جب آپ اپنے آپ کو جواب دہ نہیں سمجھتے تو آپ دوسروں سے جواب نہیں لے سکتے۔ آپ کا ہر ادارہ کسی کو جواب دینے کا وہ کسی کو جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ ہر شخص کا گریبان پکڑتے ہیں، ہر شخص سے جواب مانگتے ہیں، حالانکہ وہ جواب دینا ان کی ذمہ داری ہے۔ اور کسی سے پوچھ لیں کہاں سے شروع کریں گے؟ کیا آپ کی عدالتیں کسی کو جواب دہ ہیں؟
क्या आपकी अदालतों में इंसाफ मिलता है? क्या आपकी कैबिनेट अवाम के मसाइल का हल तलाश करती है? क्या आपका मौजूदा वजीर आजम इस मुल्क के अवाम के लिए भलाई का कोई रास्ता निकाल सकता है? क्या निकाला है? क्या दूसरी फोर्सेस, ताकतें जो इस मुल्क में हुक्मरानी का स्टेज सजाती हैं, वो किसी को जवाबदेह हैं? क्या उन्होंने 70 साल तारीख से कुछ सीखा? जब किसी ने कुछ नहीं सीखा तो आप आम आदमी से कैसे तवक्को करते हैं कि वो इन बातों को समझे और वो सीखने की बात करे? बिल्कुल ठीक है। सीखने के लिए लीडर का सबसे पहले अपना रास्ता दुरुस्त करना जरूरी है। बिल्कुल ठीक है। अपने गिरेबान में झांकना जरूरी है। जब आपका अपना गिरेबान ही चाक है तो आप दूसरों को क्यों इल्जाम देते हैं? क्यों कहते हैं लोगों से कि आप जवाब दें? हालांकि जवाब दे आपका हुक्मरान है, आपका वो जवाब दें जिनके पास ताकत है, जिन्होंने ये निजाम दुरुस्त करना है। क्या किसी ने इस मुल्क की आवाम के लिए कुछ किया है? कोई एक नुक्ता बता दे। आपके बच्चे के साथ कोई बंदा ज्यादती करता है तो वजीर आजम जब तक नोटिस ना ले उस बंदे के साथ कोई भलाई का रास्ता ही नहीं निकलना। और यार ये कौन सा कानून है? ये कौन सी अदालतें हैं? इदारे खामोश हैं, अदारे खामोश हैं, तमाशा देख रहे हैं। और आपको इंसाफ लेने के लिए वजीर आला और वजीर आजम को नोटिस लेना पड़ता है, और जिस बात का नोटिस आपका वजीर आजम लेता है उसका बेड़ा गर्क हो जाता है, चाहे वो मौजूदा हो चाहे वो साबका हो। जी राजा साहब, बहुत शुक्रिया। रियाज राजा साहब ने बहुत से सवाल उठा दिए हैं, अब इसका जवाब दो।